अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम चाहते हैं कि हम साइंस में तरक्की करें, हम चाहते हैं दुनिया में हमारा नाम हो, हमारी साइंसी इजादात, हमारी की हुई साइंसी इजादात को लोग फॉलो करें। क्या हम ऐसा कर पाएंगे? मैं बताता हूँ आपको कैसे। फिलहाल तो मुमकिन नजर नहीं आ रहा। क्यों नजर नहीं आ रहा? नाज़रीन, एक वीडियो है, वो बड़ी वायरल हुई है आजकल। मैंने वही वीडियो देखी तो उसके बाद मैंने सोचा इस पे वीडियो करनी चाहिए, आपसे बात करनी चाहिए। वीडियो जनाब वो रीट्वीट की है मुराद राज साहब ने, हमारे एजुकेशन के मिनिस्टर है पंजाब, उन्होंने रीट्वीट की है। इसके अलावा और भी बड़ी प्लेटफॉर्म्स पे वो वीडियो इस वक्त आजकल वायरल है। उस वीडियो में एक अल्लामा साहब है, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, वीडियो आप खुद जाकर देख लीजिएगा। उसमें एक अल्लामा साहब है, वो ये कह रहे हैं, बच्चों को ये बता रहे हैं, उनके सामने बच्चे बैठे हुए हैं, उनको ये बता रहे हैं कि जनाब जो आज तक आप लोग पढ़ते आए हैं कि सूरज जमीन के गिर्द चक्कर लगाता है, ये गलत है, ऐसी कोई चीज नहीं है। और जमीन जो है वो साकिन है, स्टैटिक है, अपनी जगह पर खड़ी हुई है। सूरज उसके इर्द गिर्द मदार में चक्कर काटता है। जो आपने पढ़ा, जो आपने अब तक सुना, जो साइंसदानों ने दरियाफ्त किया, वो सब गलत है। वो जो थ्योरी पेश कर रहे हैं अल्लामा साहब, वो कह रहे हैं मैं ये थ्योरी कुरान के मुताबिक पेश कर रहा हूं। अच्छा, जब कोई लफ्ज कुरान का इस्तेमाल करता है, जब हम सुनते हैं जनाब इस बंदे ने कुरान की बात कर दी तो बात खत्म हो गई। लेकिन मेरे दिल में भी यही बात जागी कि भाई देखिए, कुरान को ये साहब कोट कर रहे हैं तो साइंस अब कुरान से बढ़कर तो नहीं है ना हमारे लिए। कुरान हमारे सलाखों पे, हम तो हमेशा साइंस को पीछे रखेंगे, कुरान को आगे रखेंगे। लेकिन मसला ये है, कुरान हमेशा साइंस से आगे रहा है और कुरान की कही हुई एक एक बात को बाद में साइंस ने प्रूव किया है कि हाँ ये ऐसा ही था। ढेरों मिसालें हैं, वक्त के इस वीडियो में कम होता है, वो मैं आपको मिसालें दे सकता हूं। अच्छा, अब मैंने कहा कि चले यार, बात तो उनकी हमने मान ली, कुरान में लिखा हुआ है कि जमीन साकिन है और सूरज उसके चक्कर काट रहा है। इसी तरह से दिन और रात का एक साइकिल पूरा हो जाता है। अच्छा, मैंने रिसर्च की, मैंने कहा चलो जरा इस पे थोड़ी सी मगजमारी करते हैं। और एक बात बता दूं प्लीज, ये मैं अपने साथ देखने वालों के लिए, बात सुना जरूर करें, अगले की दलील को लिया करें। आप तक इंफॉर्मेशन आती है उसको आने दिया करें, मगर अपनी तहकीक जरूर किया कीजिए। क्योंकि अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर मैं उस पर अपनी तहकीक ना करता तो इन अल्लामा साहब ने जिस तरह से कुरान के मतलब को गलत तौर पे लिया। देखिए, अब आप यहाँ पे कमेंट करेंगे, मुझे पता है कि जी वो आलिम है, आप कौन होते हो। हर मुसलमान पर फर्ज है कि वो कुरान को समझे। कुरान को समझना, कुरान के मतलब को समझना किसी आलिम या किसी मौलाना की जागीर नहीं है, ना ही सिर्फ उसकी जिम्मेदारी है। मसला तभी पैदा हुआ जब हमने इस्लाम को आउटसोर्स कर दिया। हमने कह दिया नहीं, इस्लाम को समझने की जिम्मेदारी सिर्फ मुल्ला पर है, इस्लाम को समझने की जिम्मेदारी आप पर भी है मेरे भाई, मेरे पर भी, हम सब पे जिम्मेदारी है। वापस पॉइंट पर आते हैं। मैंने कहा मैं खुद समझूं इसको, आपको नसीहत ये कर रहा था कि जब कोई आपके पास दलील आए उस पर रिसर्च किया करें, तहकीक किया करें, आंखें बंद करके मान ना लिया करें, रिसर्च किया करें उसको। आपको और बड़े रास्ते मिलेंगे वहां से। मैंने रिसर्च। अच्छा, हुआ क्या? हुआ ये जनाब कि वो अल्लामा साहब जिस आयत का हवाला दे रहे थे, वो आयत जो है मैं आपके सामने तिलावत कर देता हूं। माफी दीजिएगा अगर कारी हजरात सुन रहे हो, एक लेमैन हूं जी, अगर कोई जेर जबर में गलती हो जाए, तलफ्फुज में गलती हो जाए, उसकी पहले से माफी मांग रहा हूं। लेकिन अपनी तरफ से कोशिश हमने की कि चलें इस पर बात तो हो जाए। अब मैं यहाँ ये बता दूं कि इस वीडियो को आपके एजुकेशन मिनिस्टर ने ट्वीट किया है, पंजाब के मुराद राज साहब ने। वो कहने के यार ये बच्चों को क्या सिखा रहे हैं। अब हम देखते हैं कि बच्चों को क्या सिखाया जा रहा था। जी, अल कुरान 21:33, ये मैंने आपको आयत और सूरत बता दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं दोबारा इल्तिजा कर रहा हूं, जेर जबर की माफी दीजिएगा। बिस्मिल्लाह जी। वहुवल्लज़ी खलक़ल लैला वन नहारा वश-शम्स वल क़मर कुल्लुन फी फ़लकिन यस्बहून। ये आयत है जी, इसका तर्जुमा भी मैं किया देता हूं, इंग्लिश में भी, उर्दू में भी। उर्दू में मफहूम बयान करता हूं, इंग्लिश में तर्जुमा करता हूं। इट इज ही हु क्रिएटेड द नाइट एंड द डे एंड द सन एंड द मून, ऑल द celestial bodies swim along earth in its and each in its course, each in its rounded course। वही अल्लाह है, वही खुदा है जिसने रात और दिन को पैदा किया, सूरज और चांद को पैदा किया। ये तमाम अपने अपने मदार में चक्कर लगा रहे हैं। यहां पे हुई गड़बड़, यहां से सूरत हाल जो है वो इधर से उधर हो गई। बड़ा इंपॉर्टेंट ये मकाम है इस आया मुबारका का।
کہ تمام جو اپنی جن کا ذکر خدا نے اوپر کر دیا، سورج کو پیدا کیا، چاند کو پیدا کیا، دن کو پیدا کیا، رات کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے ذکر کر دیا. اللہ تعالیٰ کے فرماتا ہے یہ تمام کے تمام اپنے مدار میں چکر لگا رہے ہیں. اچھا اب یہاں پر جو میں نے ریسرچ کی، یہ ریسرچ یہ نہیں کہ میں بھی بہت بڑا پھلے خواہ ہوں، میں نے جو ہے وہ قرآن بھی سمجھ لیا ایک دن میں سب کچھ ہو گیا، ایسا کچھ نہیں ہوا. میں نے جو دیگر علماء تھے ہمارے ملک کے اور عالم اسلام کے بڑے علماء، اور ان کا تعلق ہر مکتبہ فکر سے ہے. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب میں ایسے کسی مسئلے پہ کوئی رہنمائی لینی ہو تو تقریباً تمام جو بڑے مکاتب فکر ہیں ان کے علماء کو سنا جائے، ان سے رجوع کیا جائے. تو جو اتنے بھی مکاتب فکر تھے، جو بڑے علماء تھے، سب کا نام یہاں پر لینا ضروری نہیں ہے. آپ خود بھی جا کے سرچ کر کوئی کام آپ بھی کریں نا، ہمارے دیکھنے والے ماشاءاللہ. کیونکہ میں انفورس اس لیے کرتا ہوں یا ایمفسائز اس لیے کرتا ہوں، جب آپ بیٹھ کے ریسرچ کرتے ہیں تو آپ کو اور بڑے خزانے مل جاتے ہیں. آپ گئے ہوتے ہیں سوئی ڈھونڈنے، آپ کو بڑے اور خزانے مل جاتے ہیں. میں نے اس پہ جب علماء کو سنا تو جید علماء نے سمجھایا کہ جو میں نے آیت ابھی پڑھی اس کا آخری جو حصہ ہے کل فی فلک یسبحون، یہ تمام اپنے اپنے مدار میں حرکت میں ہیں، چکر لگا رہے ہیں. اب یہاں پہ علماء نے یہ فرمایا کہ یہاں پر لفظ استعمال ہوا ہے یسبحون. غور کیجئے گا پلیز، ابھی جو کام کر رہے ہیں تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں. مجھے پتا ہے 6-7 منٹ ہو گئے ہیں، آپ کا ہوگا کہ بات جلدی ختم ہو. قرآن کا معاملہ ہے بھائی، حساس معاملہ ہے، میں بات کو یہاں پہ لپیٹ نہیں سکتا، ختم نہیں کر سکتا، مجھے آپ تک پہنچانی ہے. اب اس میں بھلے کتنی دیر کیوں نہ لگے. عربی کا لفظ استعمال ہوا ہے یسبحون. علماء فرماتے ہیں کہ یہ جو لفظ ہے یسبحون، یہ عربی کے لفظ سبحہ سے ڈرائیو کیا گیا ہے. جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے سبحہ، یہ وہاں سے لفظ آیا ہے. سبحہ کا مطلب ہے موشن، حرکت میں رہنا، موشن میں رہنا. جب کوئی چیز حرکت میں ہوتی ہے، موشن میں ہوتی ہے، اس کو سبحہ کہا جاتا ہے. اسی لیے ان چیزوں کے لیے یعنی چاند اور سورج کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے لفظ یسبحون استعمال کیا کہ یہ حرکت میں رہتے ہیں، یہ موشن میں رہتے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اصل جو ٹریک ادھر ادھر ہوا تھا وہ یہاں سے ہوا. میں ایک بات بتا دوں، کسی ہستی کو میں یہاں پہ نہ چیلنج کر رہا ہوں، میرے سے بڑی بڑی ہستیاں گزری ہیں، میں اپنی انڈرسٹینڈنگ میرا بھائی آپ سے شیئر کر رہا ہوں. کچھ بڑے نام ہیں، میں نے ٹویٹر پر بھی پہلے پوسٹ کیا تھا، کچھ بڑے ناموں کا حوالہ مجھے دیا گیا کہ کچھ ہمارے عالم اسلام کی بڑی ہستیاں ہیں، ان کا فتویٰ ہے کہ ایسا نہیں ہے. دیکھیں، میں دوبارہ ہاتھ جوڑ کے آپ لوگوں سے، دیکھنے والوں سے کہتا ہوں کہ میں کسی کو چیلنج نہیں کر رہا ہوں، یہاں کسی کے علم کو چیلنج نہیں کر رہا ہوں. میں جو میری جو بات، جو میری سمجھ میں چیز آئی، جو چیز میں سمجھ پایا، میں وہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں. اور یہ بات صرف میں نہیں کہہ رہا، یہ ہمارے ملک کے اور اسلام کے بڑے بڑے علماء نے کہی ہے. میں ان کو کوٹ کر رہا ہوں، آپ کو یقین نہ ہے آپ جا کے ان کو سن لیجیے گا. اچھا، اب وہ فرماتے ہیں یہ علماء کہ یہاں پر جو لفظ یسبحون استعمال ہوا ہے، جو کہ روٹ ورڈ اس کا ہے سبحہ. سبحہ کا معنی کیا بتائے گئے تھے؟ موشن، حرکت کے. اچھا، اگر سبحہ کا لفظ کسی انسان کے لیے استعمال ہو، جیسے کہ میں یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں اس وقت، میرے لیے اگر استعمال ہوگا، علی حیدر کے لیے سبحہ کا لفظ اگر استعمال ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ یا تو میں چل رہا ہوں یا دوڑ رہا ہوں، میں اس حرکت میں ہوں. یہ والا موشن ہے، یہ میرے ہاتھ ہل رہے ہیں، یہ موشن کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ بھی موشن ہے، یہ میں حرکت تو کر رہا ہوں، میرے ہاتھ ہل رہے ہیں، زبان ہل رہی ہے، آپ سے میں بات کر رہا ہوں، یہ موشن نہیں. یہاں پہ وہ فرماتے ہیں کہ اگر انسان کے لیے یہ لفظ استعمال ہو رہا ہے عربی کا سبحہ، اس کا مطلب ہے یا وہ چل رہا ہے یا وہ دوڑ رہا ہے، حرکت کر رہا ہے. اچھا، اگر فرض کریں ایک انسان پانی میں ہے، ٹھیک ہے جی، تو اگر وہاں پہ کسی کے لیے سبحہ کا لفظ استعمال ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ تیر رہا، وہ فلوٹ نہیں کر رہا. مطلب اگر وہ پانی کے اندر ہے اور پانی اس کو اپنی مرضی سے کہیں بھی بہا کر لے کے جا رہا ہے تو وہ سبحہ اس کے لیے لفظ استعمال نہیں ہوگا. اس کے لیے سبحہ تب ہوگا جب وہ اپنی مرضی سے، اپنے ارادے سے ایک خاص سمت میں جا رہا ہوگا، جس کو تیرنا کہتے. سمجھ آ گئی بات یہاں تک؟ یہ علماء نے فرمایا ہے لفظ سبحہ کا مطلب جس سے لفظ یسبحون استعمال ہوا، نکالا گیا، اور اس آیہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ نے یہ لفظ استعمال کیا. اب ناظرین، جب بات سورج کی آتی ہے، علماء فرماتے ہیں جب سورج کی بات آتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ جب یسبحون اس کے لیے استعمال کیا گیا ہے کہ وہ خلا میں خالی تیر رہا ہے، بلکہ وہ بھی حرکت میں ہے. اور یہ جب ہمیں کہتے ہیں کہ جناب کہ دیکھا
हम ना कहते थे, साइंस गलत साबित हुई, सूरज हरकत में है, कुरान कहता है। भाई साइंस भी यही कह रही है, वो पढ़ो तो सही मेरे प्यारे भाइयों, जाके रिसर्च करो तो सही। साइंस ने साबित किया कि हाँ, सूरज भी अपनी जगह पर मौजूद होकर रोटेट कर रहा है। ये मैं वीडियो के अगले से आपको बताऊंगा वो कैसे कर रहा है, किस तरह से पॉसिबल है ये। लेकिन नाज़रीन, अब वो लोग, वो मेरे भाई जो दलील ये दे रहे थे कि जमीन रुकी हुई है, सूरज इसके गिर्द चक्कर लगाता है, और इस आयत मुबारका का हवाला देते हैं। यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाता है कुल्लुन फी फलकिन यस्बहून, ये तमाम चीजें जिनका ऊपर पहले जिक्र किया ये हरकत में है। भाई इस आयत में ये तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि ये हरकत कर रही है जमीन के इर्द गिर्द, कहीं लिखा हुआ है? मुझे बता दें आप। मैं सर कुरान सामने ले आए, उलमा से पूछें आप जाके, मैं तो कोई अथॉरिटी नहीं, उलमा से पूछे कि क्या इस आयत मुबारका में कहीं लिखा हुआ है कि ये चांद और सूरज जो हरकत कर रहे हैं, ये हरकत जमीन के इर्द गिर्द हो रही है। तो साइंस भी कहती है कि हरकत कर रहे हैं, लेकिन ये कहीं नहीं लिखा हुआ कि जमीन के गिर्द हरकत कर रहे हैं। अब मैं आपको समझाता हूं, जो हमारे फल्कियात में जो हमारे जो नासा है, बड़े बड़े स्पेस स्टेशन है, उन्होंने जो तखलीक, उन्होंने जो डिस्कवर किया, वो क्या किया? उन्होंने ये डिस्कवर किया, वो ये कहते हैं जनाब कि ये जो आपका सूरज है ना, ये भी घूमता है, ये अपनी जगह पर इस तरह रोटेट, जैसे बॉल, जैसे अर्थ रोटेट कर रही होती है ना, ये भी घूम रहा है। लेकिन इसके साथ साथ बड़ी हैरानी की बात बताने जा रहा हूं, ये खला में ट्रैवल भी कर रहा है। यानी आपका सूरज, उसके गिर्द 9 सितारे, सैयारे, ये इसमें जमीन भी है, मरीख भी है, बाकी सैयारे भी हैं, ये सूरज के गिर्द घूम रहे हैं, अपने आप में भी घूम रहे हैं, इनकी जो इर्द गिर्द चांद है वो भी घूम रहे हैं, सूरज भी एक जगह पर यूं रोटेट कर रहा है, ठीक है। लेकिन ये पूरे की पूरी जो आपका सोलर सिस्टम है, निजाम शमसी है, ये आसमान में, ये खला में भी सफर कर रहा है। कैसी हैरानी की बात है, अल्लाह ताला की बात इस आयत मुबारका में सच साबित हुई। क्या खूबसूरत बात मेरे अल्लाह ने फरमाई कि ये तमाम चीजें हरकत कर रही हैं। ये साइंस ने भी कहा। अब मैं आपको बड़ी मजे की बात बताता हूं यहाँ पे नाज़रीन। हुआ ये कि नासा ने कुछ सैटेलाइट्स को भेजा, कुछ सैटेलाइट्स बड़े हाई पावर्ड सैटेलाइट से, उन्होंने सूरज की इमेज ली, सूरज की उन्होंने तस्वीर ली। अच्छा, वैसे सूरज की आप ना तस्वीर ले सकते हैं ना, उसको आप देख सकते हैं, जो दिया जाती है आपको, लेकिन वो चूंकि बड़े सोफिस्टिकेटेड सैटेलाइट से, लिहाजा उसके जरिए उन्होंने जो तस्वीर ली, उससे सूरज की जो सतह है, सरफेस जिसे कहते हैं, वो बड़ी नुमाया नजर आ रही थी। अच्छा, सूरज की सतह पर धब्बे थे, ठीक है। अब वो जो तस्वीरें लेते गए तो साबित ये हुआ कि सूरज की इन तस्वीर में वो धब्बे कभी होते थे, कभी नहीं होते। ये जो सूरज है नाज़रीन, ये रोटेट किस तरह करता है पता कैसे चला? कि हर 25 दिन के बाद वो धब्बे दोबारा अपनी एक खास जगह पे वाज़े नजर आने लग जाते। यानी साबित ये हुआ कि वो रोटेट कर रहा था, ऐसे घूम रहा था सूरज, और 25 दिन में अपना एक सर्कल मुकम्मल करता है सूरज। वो जो धब्बे एक खास मकाम पे सूरज पर हैं, वो जो पैटर्न था धब्बों का, वो ऐसे घूमता था और 25 दिन के बाद दोबारा उस सैटेलाइट के सामने आ जाता था। वो सैटेलाइट उसकी तस्वीरें खींच के नीचे भेजता था जमीन पर। उन्होंने अखज़ किया कि सूरज अपने मदार में रहते हुए चक्कर लगा रहा, घूम रहा है, रोटेट कर रहा है। ये एक बहुत बड़ी डिस्कवरी थी। उसके बाद नाज़रीन एक और काम जो कर रहा है, जिसका मैंने आपको पहले जिक्र किया कि सूरज खला में सफर कर रहा है। साइंसदानों ने इसकी स्पीड को मेजर किया। ये 150 मील फी सेकंड के लिहाज से खला के अंदर तैर रहा है सूरज। जी हाँ, आपके पूरे निजाम शमसी के साथ उसको साथ लेकर तैर रहा है। इसको एक साइकिल पूरा करने में 200 मिलियन यानी 20 करोड़ साल लगते हैं। एक गैलेक्सी में अपना एक साइकिल पूरा करने में सूरज को 20 करोड़ साल लगते हैं। जी हाँ नाज़रीन, ये वो चीजें थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था। अच्छा, सूरज की इस हरकत को जो है वो कहते हैं रोटेट करना। रोटेट कर रहा है ना सूरज अपनी जगह पर रहते हुए। तो कहने का मकसद हुजूर ये था, दस बदस्ता गुजारिश है कि साइंस से आपकी कोई दुश्मनी नहीं है। ये मेरी उलमा हजरात से गुजारिश है, तमाम उलमा ऐसे नहीं है। बहुत बड़ी तादाद हमारे मुल्क के जय्यत उलमा, चाहे सुन्नी हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, शिया हो, किसी भी मकतबा फिक्र से हो,
ان کا جو اہم نکات ہیں اسلام کے قرآن کے اس پہ ان کا اتفاق ہے. قرآن سے بڑا کوئی معجزہ ہو نہیں سکتا. قرآن میں ایک ایک چیز کا ذکر ہے, ابد سے لے کے آخر تک اس کا ذکر ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو جناب سائنس آپ کی دشمن نہیں ہے, سائنس کو ساتھ لے کر چلیں. جو باتیں قرآن نے کی تھی سائنس ان پہ آج اپنی مہر لگا رہی ہے. یہ جو سورج کی اور چاند کی بات ہے کہ سورج حرکت کرتا ہے, سائنس مانتی ہے اس بات کو. ان علماء کو سنیں جا کے. علماء کہتے ہیں اس آیت سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ حرکت زمین کے گرد کی جا رہی ہے. تو ایک دفعہ پھر اپنے دوستوں سے گزارش ہے کہ خدارہ تحقیق کیا کریں, خدارہ چیزوں کو پڑھا کریں, اور اگر کسی ایک تحقیق آپ نے کی ہے وہاں سے کوئی ایک بات ثابت ہو رہی ہے تو اس کے جو مخالف اس کی تردید میں جو تحقیق ہے اس کو بھی پڑھا کریں. آپ کو نہ اسلام روکتا ہے نہ مذہب روکتا ہے کہ آپ سوال پوچھیں. آپ سوال ضرور پوچھیں, سوال پوچھنے کی کوئی ممانعت نہیں ہے. اس سے آپ کے اپنے عقدے کھلیں گے, اس سے آپ کے اپنے اذہان کھلیں گے. آپ یقین کیجیے, آخر میں جاتے جاتے ایک بات کہوں گا, مجھے قرآن کے معجزات پر اللہ معاف کرے میرے منہ میں خاک, کوئی ایسا مجھے شک نہیں ہے, لیکن جب قرآن کی کسی ایسی چیز پر میں تحقیق کرتا ہوں میرا ایمان اور بڑھتا ہے اور پکا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت. مگر ناظرین, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا. نیچے کمنٹس میں مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا, کیونکہ یہ بڑا حساس معاملہ تھا. مجھ سے کہیں کوتاہی ہوئی میری رہنمائی بھی فرمائیے گا, کیونکہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا تحقیق کا اور رہنمائی لینے کا جو سلسلہ ہے وہ کبھی بند نہیں ہونا چاہیے. دیجیے اجازت ناظرین, اللہ نے کے بعد.